Sheikh Afzal Marwat, Faisal Chaudhry and Hafiz Hamdullah, very warm welcome to all of you gentlemen. I'll start with you Marwat साहब, आपने ऐलान किया है कि PTI की एहतजाजी तहरीक का हिस्सा नहीं होंगे, वजह क्या थी? आपको ऑफिशियली कहना पड़ा, आपको लग रहा है इस एहतजाज की कामयाबी होने का कोई चांस नहीं है, आपको ये लग रहा है आपकी ज़रूरत नहीं है, या आपको लग रहा है इस एहतजाज की ज़रूरत नहीं है? जी बहुत शुक्रिया। आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी बिल्कुल क्लियर आ रही है। मैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से 1 फरवरी के महीने में बकौल इनके खान के कहने पे निकाला जी, बहुत बड़ा गुनाह या कसूर किया था मैंने, और न कि सिर्फ मैं बल्कि मेरे साथ जिस टीम ने काम किया 9 मई से लेकर 8 फरवरी तक, वो सारी टीम पूरे मुल्क में साइडलाइन हो चुकी है। और चूँकि मुहर्रफ यही था कि पार्टी पे जो है इस तरह का काबिज हो जाए कि कोई जो है अख्तिलाफी आवाज़ न उठ सके। तो यूँ 3 दफ़ा निकाले जाने के बाद और बार बार दुत्कारे जाने के बाद ये किसी की गैरत या अहमियत दोबारा नहीं करेगी कि उनकी दर पे फिर खड़ा हो जाए। और मुझे इल्म था कि ये मेरे बगैर तहरीक नहीं चला सकते हैं, तो तहरीक चलाने के लिए जो लवाज़िमात हैं, जो किरदार प्रकार हैं, जिस चीज़ों की ज़रूरत है, जो सेटिंग की है, जिन लोगों से राब्ते रवाबित पर थोड़ी सी आपकी आवाज़ ख़राब हो रही है, हम कोशिश करेंगे कि राब्ता ठीक हो एंड विल गेट बैक टू यू। हाफिज़ हमदुल्ला साहब, PTI जो बार बार एहतजाज की कॉल देती है, अभी तक कोई प्रेशर वो डाल नहीं सके हैं। इस दफ़ा तो बहुत पब्लिकली लड़ाइयाँ हो रही हैं पार्टी की आपस में, आप यही वजह है कि कोई अलायंस में नहीं गई है JUIF उनके साथ? देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फरिया बीवी, एक तो PTI एक अलग पार्टी है, जमीयत उलमा इस्लाम एक अलग पार्टी है। PTI की स्ट्रेटजी क्या है एहतजाज की, उनकी हिकमत अमली क्या है, क्या करने जा रही है, ये उसकी पार्टी का फ़ैसला है, एक बात। दूसरी बात यह है कि अगर उन्होंने फ़ैसला किया है 5 अगस्त की, तो यहाँ जो हम सुन रहे हैं तो 90 दिन की बात भी होती है। तो एक तरफ 5 अगस्त की बात जिसके लिए आपने फरमाया भी कि 20 दिन बाकी है, और ग़ालिबन PTI के अंदर में से ये आवाज़ें उठ रही है कि 5 अगस्त 90 दिन फैसला किसने किया है, और बाज़ कहते हैं कि नहीं 90 दिन। अब उस एहतजाज 90 दिन के बाद एहतजाज है या 5 अगस्त को है, उस एहतजाज की शक्ल क्या होगी, ये कामयाब एहतजाज होगा या नाकाम होगा। मैं पार्टी के अंदर नहीं बोलता हूँ, लेकिन मीडिया में जो मैं सुन रहा हूँ, मीडिया में मैं देखता हूँ कि बुनियादी जो कमज़ोरी है, एक तो एहतजाज और तहरीक चलाना हर पार्टी का अपना जमहूरी सियासी और आइनी हक़ है, और जो भी किसी पार्टी की एहतजाज पर कदगन लगाने की कोशिश करता है, वो हुकूमत हो या रियासत हो या कोई इनफरादी हैसियत में, मेरे ख़्याल में ये न जमहूरियत है, न सियासत है, न आइन का तकाज़ा है, न कानून का तकाज़ा है। हर पार्टी को इजाज़त है कि वो तहरीक चलाए। जहाँ तक इनकी तहरीक कामयाब और नाकाम होने की वजह है, इसकी तहरीक की सबसे बड़ी कमज़ोरी ये होगी कि इनकी सफ़ों में इंतशार है, सफ़ों में वहदत नहीं है। यानी आप ख़ुद देखिए कि तारीख़ पर अभी तक इत्तिफाक नहीं है, कोई 90 दिन की बात कर रहा है, कोई 5 अगस्त की बात कर रहा है। तो जब ये सूरत हाल हो, गुमगू की सूरत हाल हो, और पार्टी गुमगू की कशमकश में मुब्तला हो, और अंदर में इंतशार हो पार्टी में, मीडिया पर जो हम देख रहे हैं, इस सूरत हाल में मैं PTI के बारे में नहीं कहता। अगर JUI इस सूरत हाल की शिकार हो या कोई और सियासी पार्टी, वो एहतजाज न कर सकेगी। वो पार्टी अगर करे भी, वो एहतजाज कामयाब नहीं होगी, एक बात। दूसरी बात यह है कि हुकूमत को चाहिए कि अगर एक सियासी पार्टी जमहूरी तरीके से एहतजाज करना चाहती है तो उसको इजाज़त भी देना चाहिए और उनका रास्ता भी नहीं रोकना चाहिए। तो लिहाजा एहतजाज कामयाब या नाकाम, एक पार्टी के लिए, अपोजिशन के लिए, उनकी सफ़ों में वहदत और इत्तिफाक की ज़रूरत है, यूनिटी की ज़रूरत है। दूसरी बात ये कि हुकूमत उस एहतजाज के रास्ते में रुकावट पैदा न करे और एहतजाज में वायलेंस और तशद्दुद ना हो। राइट। फैसल चौधरी साहब, कल बानी PTI ने पैगाम भिजवाया कि आपस के इख्तलाफात को ख़त्म किया जाए। आप पहले भी बहुत सारे पैगामात का देख चुके हैं कि क्या अंजाम हुआ। ये आपको लग रहा है कि इस बयान की वजह से अब इख्तलाफात ख़त्म हो जाएंगे या कम हो जाएंगे या पब्लिक नहीं होंगे?
فریہ انہوں نے تو یہ بھی پیغام بھجوایا کہ میرے پیغامات کو ری ٹویٹ بھی کیا کریں جی، اور آج میں پڑھا تھا کہ جو مین اسٹریم لیڈرز ہیں انہوں نے یہ ٹویٹ کو ری ٹویٹ نہیں کیا ہے. تو پیغامات تو وہ دیتے ہیں، لیکن جو کل بدتمیزی کی گئی عالیہ حمزہ کے ساتھ پبلکلی سر عام، وہ اس پہ جو ہے ایکشن نہیں ہوگا. تو وہ کہتے ہیں نا کہ فش اسٹارٹس راٹنگ فرام دا ہیڈ. تو اگر جو جنرل سیکرٹری ڈسپلن کا پابند نہیں ہوگا اور وہ ایسے ٹریٹ کرے گا باقیوں کو جیسے اس کے تنخواہ دار ہیں، تو پھر تو بات نہیں بنے گی. باقی جو حافظ حمداللہ صاحب نے بات کی ہے، سیاسی طور پہ ان باتوں سے جو کسی قسم کا آپ کہیں کہ اعتراض نہیں بنتا ہے، اس پہ اتفاق بنتا ہے. اتنا ڈیوائیڈڈ ہاؤس کس طرح کی تحریک چلائے گا؟ تحریک کے خد و خال کیا ہے؟ تحریک جو ہے وہ ہر شہر میں چلنی ہے تو اس کو لیڈ کون کرے گا؟ لیڈ کرے گا اگر شہر میں چلنی ہے تو تنظیم نے کرنی ہے. لیکن آپ لاہور گئے ہیں تو آپ نے تنظیم کو شمولیت کی دعوت نہیں دی ہے. آپ نے یہ بھی بتایا تھا کہ عالیہ حمزہ کو ہٹانے کا کہا گیا تھا لیکن خان صاحب نے انکار کر دیا. یہ صحیح بات ہے؟ جی بالکل. یہ پچھلے منگل کو، ایک تو یہ کل والا نا، اس سے پچھلے منگل کو یہ بات کی گئی عالیہ حمزہ کے خلاف. ایک یہی پنجاب سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں وہ عالیہ حمزہ کی اپوائنٹمنٹ پہ بالکل خوش نہیں تھے، اور ایک پراپر دھڑا جو ہے وہ جو کہ کے پی میں پناہ گزین ہیں وہ بھی، اور کچھ یہاں پہ جو فیڈرل میں موجود ہیں وہ بھی، وہ عالیہ حمزہ سمیت تمام پرانے کارکنان کو جو ہے وہ برداشت کرنے کو تیار نہیں ہیں. اور وہ پارٹی کی کیسی ہے جو کہ کارکنان کو مسلسل، پرانے کارکنان کو ہٹا کے صرف نئے لوگوں کو لانا چاہتی ہے تاکہ ان کے مطیع رہیں. ایکچولی خان صاحب نے کہا کہ میں نے نہیں ہٹانا. یہ بات بڑی انٹرسٹنگ ہے کہ اگر جی یہ سنا ان کو، انہوں نے کہا کہ عالیہ پہ ان کو بھرپور اعتماد ہے اور وہ جو ہیں وہ معاملات ٹھیک چلا رہی ہیں. یہ بات انہوں نے مروت صاحب کے لیے کیوں نہیں کی؟ مروت صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، پھر ان کے لیے کیوں نہیں کی ایسی بات خان صاحب نے؟ دیکھیے میں تو مروت صاحب کو نکالے جانے کا مخالف ہمیشہ سے رہا ہوں، اور میں نے کہا بھی تھا کہ مروت صاحب جو ہیں جیسے لوگ ہیں وہ بڑے متحرک ہوتے ہیں، انہوں نے پارٹی کو متحرک کیا. باقی یہ معاملات چھوٹے موٹے ہوتے ہیں، لیکن یہاں پہ انسیکیورٹی بہت ہے. یہاں پہ ایسے لوگ لائے گئے ہیں جن کی بیکنگ ایک پارٹی کی بھی ایک اشرافیہ ہوتی ہے جو کہ مروت صاحب جیسے لوگوں کو برداشت نہیں کرتی. مروت صاحب جو ہیں وہ کھلے ڈولے آدمی ہیں، ہمارے تو کیونکہ باہر کے کلیگ ہیں تو ہمارا تو ان سے درینہ تعلق ہے، اور بڑے انہوں نے پارٹی کو متحرک بھی کیا، دلیر بھی ہیں، جو اس میں معاملے بھی تھے. اور جو ڈسپلن کے نام کے اوپر ایک جیسے کلاس کا کوئی ماسٹر لگ جاتا ہے یا کوئی ڈی سی تو نہیں ہوتا، تنخواہ دار تو ہوتے کوئی نہیں ہے، سارے رضاکارات ہوتے ہیں. تو یہ توقع کرنا کہ ہر کوئی جو ہے یہ کوئی ایسا تو نہیں چلتا. پارٹیاں جمہوری پارٹیاں ہوتی ہیں، اس میں ہر کسی کی رائے ہوتی ہے، سب کو ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. تو میں اور یہ جو مروت صاحب کے خلاف جو ہے یہ باقاعدہ عمران خان صاحب کو 4 5 6 مہینے فیڈ کیا جاتا رہا. میں اس کا گواہ ہوں. وہ غلط صحیح باتیں جو ہیں وہ ساری فیڈ کی گئیں مختلف جگہوں سے، اور پھر جو ہے ان کو ظاہر وہ تو جیل میں ہینڈی کیپ ہیں، ان کو تو جو اطلاع ملے گی پھر اس کے مطابق ہی کام کریں گے. چلیں آپ آج گواہی مل گئی ہے، کمزور ہوئی. ٹھیک ہے، یہ اس پہ ہم ڈیٹیل میں پوچھ لیں گے کسی سے. میں آپ کو بتاؤں اس سے پارٹی کمزور ہوتی ہے. دیکھیں اگر آپ فریہ کھڑے ہو کے پارٹی میں سے یا فیملی میں سے کوئی کہہ دے کہ فلاں جو ہے وہ کمپرومائز ہے، بھائی کمپرومائز میں نے تو پہلے کہا ہے کہ میرے گھر میں کون سی ٹرافی ہے، علی امین کے گھر میں، گوہر کے یا شیخ افضل مروت کے گھر میں جو کسی نے انعام دیا آپ جا کے لے لیں. لیکن اس سے کیا ہوا ہے؟ اس سے یہ ہوا کہ پارٹی کمزور ہو گئی ہے، اور اس کا نقصان سراسر عمران خان صاحب کی ذات ہوا بھی ہے، ہو بھی رہا اور آگے بھی ہوگا. رائٹ. شیخ افضل مروت صاحب، آپ کو پارٹی سے نکالا گیا، ابھی کہہ رہے ہیں فیصل چودھری صاحب کے وہ گواہ ہیں کہ کس طریقے سے آپ کے خلاف محاذ بنایا. عالیہ حمزہ صاحبہ بھی پبلکلی تنقید ہوئی، عالیہ حمزہ صاحبہ نے بھی پبلکلی تنقید کی. بیرسٹر صاحب جنید اکبر پر تنقید کرتے ہیں، ان کو چھوڑنے کا کہتے ہیں. یہ جو پبلکلی تنقید ہوتی ہے پی ٹی آئی میں، آپ بھی یہی کرتے تھے، یہ اس کی وجہ کیا ہے؟
वैसे तो आपकी इस इल्जाम को मैं रद्द करता हूँ कि मैं करता था। मैंने या आप पर होती थी मैंने हमेशा तनकीद करने वाले को बात किया है। ये मेरा बुनियादी हक है कि कोई मुझ पर इल्जाम लगाए या तनकीद करे, चाहे कोई क्यों हो, चाहे अजमा खाना हो, चाहे सलमान अकमराज हो, रऊफ हसन हो। मैंने सबको जवाब दिया और ये होता ही नहीं सकता कि मैं वकील हूँ दूसरे को डिफेंड करता हूँ तो अपने आप को डिफेंड नहीं करूंगा। आइंदा के लिए भी कोई मुझ पर तनकीद करेगा तो टका को जवाब दूंगा। ये मेरी सरिश्त है, ये मेरी आदत। दूसरी जो जहां तक निकाले जाने का ताल्लुक है, कौन से मेरे सर के सुरखाब के पास पार्टी ने रखे थे, मार खाई पार्टी के लिए जेलों में गया, इलेक्शन के लिए डिस्क्वालीफाई हुआ, फॉर्म 47 के नतीजे मेरा चेंज करने के लिए कोशिश की गई, सब कुछ मेरे साथ घर भी रह गया और मुझे पार्टी ने क्या सीला दिया, ऊपर से ये जताते भी हैं कि किसके नाते और कौन से मतलब राइट है कि भी आप ऊपर से जो है जताएं भी। मेरा क्या नुकसान किया, अपना अपने सिरों पे कुल्हाड़ी मारी। आज ये तहरीक की बात कर रहे हैं, मेरे निकाले जाने से बरसर को मायूसी हुई है और तहरीक किस तरह फैलाई जाती है, लोगों को किस तरह मोबिलाइज